गुजरे शाह बकीउद्दीन इब्ने मखलद फरमाते मेरी 19 साल उम्र थी, मैं नेशापुर में पढ़ा करता था। मेरे अंदर इल्म का बड़ा शौक था। एक उस्ताद के पास जब मैं पढ़ने गया तो मेरे उस्ताद मुझे फरमाने लगे कि बेटे तेरा ज़र्फ बड़ा है और मेरा इल्म छोटा है, तू किसी बड़े आलिम के पास जा। मैंने उस्ताद से कहा कहाँ जाऊँ? तो कहने लगे अगर हो सके ना तो बगदाद शरीफ चला जा। इमाम अहमद बिन हम्बल की बारगाह में हाजिरी दी। वो हदीस के हाफिज हैं। आज भी आप उनकी मुस्नद इमाम अहमद देखें, जो हदीस का तालिब इल्म होता है उसे मजा आ जाता है पढ़ने। पर क्या बात है इमाम अहमद बिन हम्बल की, उन्होंने अल्लाह ने एजाज दिया कि आज भी मक्के और मदीने में इमाम अहमद बिन हम्बल के मजहब पर फतवा दिया जाता है। वहां के लोग हम्बली कहलाते, इतनी अल्लाह ने उन्हें शान अता फरमाई। कहते हैं मैं निशापुर से निकला जब तो बहरी रास्ते के लिए मैं आने लगा यहाँ। जब जहाज में बैठा ना तो रास्ते में तूफान आ गया। तूफान इस तेजी के साथ आया और इतने दिन जारी रहा कि हमारे जहाज की सिमत ही बदल गई, डायरेक्शन ही बदल गई। वह जाना इधर था तो जहाज का मुंह इधर हो गया। फरमाते जाके किसी किनारे हम उतरे। ये देखें जो लोग तालिब इल्म जाते थे, फरमाते वहां जाके उतरे। वहां पता चला कि जिस जजीरे पे हम उतरे हैं यहां से अगर पैदल जाएंगे तो 1.25 महीने में बगदाद पहुंचेंगे। और फरमाते हैं कि पैसे भी कोई नहीं, खत्म हो गए। अब मैं वहां से उतरा पत्ते खाता, 1.25 महीना लगा और मैं बगदाद शरीफ पहुंचा। और जब पूरी जद्दोजहद करके वहां पहुंच गया ना तो पता चला कि इमाम अहमद बिन हम्बल का तो मदरसा ही बंद हो गया। उनके तो जुम्मा पढ़ाने पे पाबंदी लग गई है। वक्त का बादशाह नाराज हो गया है। इसका मतलब है वो भी सियासी बातें करते होंगे। नाराज हो गया, उसने पकड़ के आपको जेल में डाल दिया। तो इमाम साहब तो पढ़ाते ही नहीं। फरमाते मैं अब तलाश करने लगा कि मुझे पता चले इमाम साहब कहाँ कैद हैं। बताया गया कि उनको उनके घर को जेल, सब जेल करार दे के नजर बंद कर दिया गया और घर के चारों कोने में पुलिस खड़ी है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह के वो शागिर्द शाह बकीउद्दीन साहब फरमाते हैं कि मैं जब वहां पहुंच गया, वहां पहुंच करके मैंने लोगों से कहा कि तुम ना करीब ना जाना, बस मुझे बता देना कि इमाम साहब का घर कहाँ है। तो कहते हैं एक शख्स ने मुझे कहा कि मैं उंगली का इशारा नहीं करूंगा, आंख का इशारा करूंगा, क्योंकि हालात बड़े खराब हैं। कहते उसने आंख के इशारे से बताया कि वो सामना गेट इमाम साहब का है। कहते मैं वापस आ गया। अब सारी रात सोचता रहा कि इमाम साहब के घर तालीम हासिल करने कैसे जाना है। फरमाते हैं फिर मुझे एक तजवीज समझ में आई। सुबह जब मैंने उठा तो मैंने सर से पगड़ी उतारी, अपने बालों में हाथ डाल के बाल बखेर दिए, चारों जानब बिखर गए, जुल्फे रखी हुई थी। फरमाते हैं फिर मैंने अपनी कमीज को थोड़ा सा एक जगह से फाड़ा, थोड़ा सा दूसरी जगह से फाड़ा, टखनों के करीब करके कहते हैं मैंने जाके थोड़ी सी तहमत को भी फाड़ा। हाथ के अंदर मैंने कासा पकड़ा जैसे फकीर मांगने वाले पकड़ते हैं। अब तो फकीर कहता ना अल्लाह भला करे, अल्लाह भला करे। तो उस जमाने में कहते थे अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, तुम्हें अल्लाह अजर दे, तुम्हें अल्लाह। कहते हैं ये वजीफा मैंने अच्छी तरह पकाया, नजरें मैंने झुका ली, फटे पुराने कपड़े पहन के ना तो बगदाद की गलियों में, बगदाद की गलियों में तेरी तलाश में फिरा मैं जंगल पहाड़ और दश्त में। कहते हैं बगदाद की गलियों में कभी इधर कभी उधर, मैं ना वो लिए ना कासा, मैं घूम रहा हूं फिर रहा हूं, तेनू लब दे आप गवाचे। कहते मैं ढूंढता फिर रहा हूं मजनू बन के विच बाजारा, कदी कखा वांग रुलाए, कदी कहाया कुंबा सारा, सिर नेजे उत्ते चढ़ाए, आजम यार मनाउन दी खातर असा की पेश वटाए। फरमाते हैं कि वो काशा लिए तो मैं निकला, सिपाही खड़े थे, उनसे भी मैंने कहा अजरुकुम अल्लाह। कहते हैं एक दिनार उन्होंने भी मेरे कासे में डाला। फिर इमाम अहमद बिन हम्बल का दरवाजा आया तो मैंने दरवाजे पे खड़े होकर अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। कहते मेरा जोश ही बदल गया। इमाम साहब ने झट से दरवाजा खोला, खूबसूरत इमामा और खूबसूरत चेहरा। कहते हैं उनका चेहरा देखा तो मेरे आंसू ही बह गए। और इमाम साहब ने जब एक दिनार मेरे प्याले में डाला तो मैं रो पड़ा। मैंने कहा बगदाद के बादशाह और मेरे महबूब के इल्म के वारिस, मैं भीख मांगने नहीं आया, मैं तो रसूलुल्लाह की हदीस सुनने आया हूँ। मुझे ना आपने खैरात नहीं देनी, बस मुझे एक हदीस मेरे नबी पाक की रोज पढ़ा दिया करें। एक हदीस, एक हदीस। यहाँ तो हर जुम्मे पढ़ाई जाती है ना, वक्त नहीं होता, लोग देर से आते। कहा एक हदीस आपने पढ़ानी है। शाह बकीउद्दीन साहब कहते इमाम साहब ने मेरा चेहरा देखा तो खुशी से खिल उठे। फरमाने लगे तू कैसे आएगा? का हुजूर भिखारी बन के।
میں خیرات مانگنے آؤں گا، یہ بھی تو خیرات ہی ہے نا، مصطفیٰ کریم کے نام کی خیرات مانگنا۔ حضور آپ نے ایک حدیث پڑھانی ہے، سنیں۔ شاہ بقی الدین کہتے ہیں میں پورا سال بھکاری بن کے جاتا رہا، یہ جذبہ، یہ شوق، پورا سال بھیک مانگنے کی غرض۔ یہاں تو ہمیں اپنے علماء میں کمزوریاں نظر آنے لگ جاتا ہے، سب ٹھیک ہے جی، وہ ایک بات نہیں ٹھیک، لہذا چھٹی، میں اب خود بہت بڑا محدث ہوں، مجھے کیا ضرورت، یہ کمزوری ہے۔ اس لیے اخلاقی رویے لوگوں کے مضبوط نہیں رہتے، اس لیے دنیا داری کی ساری باتیں آتی ہیں پر دین نہیں آتا، کیونکہ ہمارا وہ شوق نہیں، وہ انداز نہیں۔ ہم کون بھکاری بننے کو تیار ہے؟ جب لوگ کاسا پکڑتے تھے تو پھر رسول اللہ کے دین کی خیرات بھی اس میں آیا کرتی، اب کوئی کاسا ہی نہیں پکڑتا تو خیرات کیسے آئے؟ تو لوگ بحث کرنے آتے، گفتگو کرنے آتے، لینے کون آتا؟ حضرت شاہ بقی الدین کہتے ہیں میں پورا سال جاتا رہا۔ امام احمد بن حنبل مجھے فرماتے یار میں بھی سوچتا تھا کہ کہیں میرے علم کو زانگی نہ لگ جائے، دیکھو اللہ نے فضل کیا ہے، مجھے ایک طالب علم عطا فرما دیا ہے۔ فرماتے ہیں پورا سال میں جب ان کے دروازے پہ جاتا تو ایک دھیلا بھی ڈال دیتے اور مصطفیٰ کی ایک حدیث بھی سنا دیتے، اور فرماتے ہیں دنیا ساری پڑھتی ہے پر ہمارے پڑھنے کا استاد انداز یہ تھا کہ استاد پہلے امامہ باندھتے، جبہ پہنتے، اور اس قید میں نظر بندی کے عالم میں جب وہ نبی پاک کی حدیثیں سناتے تو ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر جاتی، وہ روتے ہوئے تڑپتے ہوئے حدیث سنا، اور میں بھی اسی درد سے وہ بات وصول کرتا۔ فرماتے ہیں سال گزر گیا، حکمران مر گیا، فوت ہو گیا، نیا بادشاہ آیا، اس نے خود امام احمد بن حنبل کو بڑا مدرسہ بنا کے دیا، اس نے بڑی جامع مسجد میں امام صاحب کے خطبہ جمعہ کا بندوبست کیا۔ فرماتے ہیں ہزاروں طالب علم کئی ملکوں سے امام صاحب کے دروازے پر آ کے بیٹھنے لگے۔ فرماتے ہیں جب میں بھی پہنچا نا تو امام فرمانے لگے تو ذرا آگے آ جا، کہتے میں آگے آیا تو فرمانے لگے بھی علم تمہیں بھی دیتا ہوں، تمہیں بھی پڑھاؤں گا۔ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں بیٹھا تھا، اچانک ایک تاجر، ایک دنیا دار شخص آیا، حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے بیٹھے ہوئے آپ کے ایک مرید شیخ علی علیہ رحمہ جن کا نام تھا، ان کی طرف وہ تاجر تیزی سے بڑھا اور شیخ علی کا گریبان پکڑ لیا۔ میرے پیسے کب دو گے اور کتنے وعدے کرو گے؟ لاؤ میری رقم واپس کرو۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ساری صورتحال سے بے خبر تھے، جلدی سے اٹھے اور اٹھ کر کے اس تاجر سے کہا کہ معاملہ کیا ہے، بات کیا ہے؟ کہ حضور بہت عرصے تھے آپ کے اس مرید شیخ علی نے میری رقم دینی ہے اور واپس نہیں کرتا۔ خواجہ صاحب علیہ رحمہ نے شیخ علی کی طرف دیکھا اور فرمایا یہ معاملہ کیا ہے؟ عرض کی حضور غریب ہوں، کمزور ہوں، تنگ دست ہوں، قصدن ایسا نہیں کر رہا، اس سے کچھ مہلت لے چکا ہوں، وہ ختم ہوئی، اب اور مہلت کا سوالی ہوں اور یہ مجھے مہلت دینے کو تیار نہیں ہے۔ خواجہ اجمیر علیہ رحمہ نے اس تاجر کی طرف دیکھا اور فرمایا غریب ہے، مجبور ہے، اس وقت تنگ دست ہے، اس کو کچھ مہلت دے دو، یقیناً تمہاری رقم لوٹا دے گا۔ اس نے حضرت خواجہ علیہ رحمہ کے ساتھ بھی توہین آمیز لہجہ معاذ اللہ اختیار کیا، ابھی لے کر کے جاؤں گا، پوری رقم لے کر کے جاؤں گا، ورنہ نہ صرف یہ کہ اسے رسوا کروں گا بلکہ میں اسے بازاروں میں کھینچوں گا۔ خواجہ قطب علیہ رحمہ فرماتے ہیں جتنے لوگ وہاں بیٹھے تھے ان سب کی طرف جب شیخ علی دیکھتے تو کمزور پڑتے، روتے، میرے پیر بھائیوں کے بیچ آ کر سرعام اتنے لوگوں میں میری اتنی رسوائی کر ڈالی۔ خواجہ اجمیر نے اپنی اس مرید کی آنکھوں میں جب آنسو دیکھے تو بڑا ہی دل نرم ہوا، اس کو کہا کچھ مہلت دے دے، اس نے کہا نہیں مجھے تو ابھی اپنی رقم چاہیے۔ خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے زمین پر چادر بچھائی، چند سکے جیب سے کیا نکالے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھرے خزانوں سے دولت عطا فرمائی، یہ ہے تمہاری رقم، اٹھاؤ اور لے جاؤ۔ تمہیں فقیروں کو اس طرح رسوا نہیں کرنا چاہیے تھا، تمہیں خانقاہوں میں بیٹھے ان سادہ اور کمزور لوگوں کے ساتھ یہ رویہ روا نہ رکھنا چاہیے تھا۔ یہ کہا اس شخص نے پیسے اٹھانے شروع کیے اور اٹھاتے اٹھاتے نا جب اس کی نظر زیادہ مال پہ پڑی تو کچھ زیادہ پیسے بھی اٹھا لیے۔ ذرا نظر بچا کے دیکھتا کہ خواجہ صاحب دیکھ تو نہیں رہے، کچھ زیادہ رقم ہتھیائی اور وہ چلتا بنا۔ حضرت خواجہ علیہ رحمہ نے شیخ علی کو تھپکی دی، فرمایا اللہ نے تمہاری عزت رکھی، پر ایک بات میری یاد رکھنا، جب بھی بھروسہ کرنے کو دل ہوا
जब भी किसी तरफ सहारा ढूंढने का दिल हुआ तो या खुदा की तरफ देखना या मोहम्मद मुस्तफ़ा की तरफ देखना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये क्या दरवेशों का क्या काम कि वो दुनियादारों से पैसे ले और दुनियादारों के साथ मामलात करे। तुम्हारी ये रवश अच्छी नहीं, लेकिन अल्लाह ने तुम्हारा वकार रखा। ख्वाजा कुतुब कहते हैं वो बात तो खत्म हो गई, लेकिन शेख अली के चेहरे पर कई दिनों तक अफसुर्दगी रही। वो उन सब लोगों को पलट पलट के देखते जिनके सामने आके उसने गिरेबान पकड़ा था, तो बेचारों की तबीयत बिगड़ती, दिल पे अफसोस होता, इसको ऐसा ना करना चाहिए था, मेरी गरीबी का यूं मजाक ना उड़ाता। कहते हैं चंद हफ्ते गुजरे तो उस ताजर को हमने दोबारा ख्वाजा साहब की खानकाह में दाखिल होते देखा, लेकिन अब के वो बड़ा ही परेशान आया, अब के वो बड़ा ही अफसुर्दा आया। अब के वो आया तो हाँफता कांपता तड़पता आया, चादर बड़ी सारी ओढ़ रखी है। आते ही हजरत ख्वाजा की खिदमत में बैठा, तड़प के रोने लगा, कहने लगा अजमेर के बादशाह भूल गया था, माफी हो सकती है, गलती हो गई थी, दरगुजर का सवाली बन के आया हूँ। अताए रसूल हिंदुल वली गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे, पहेलियां ना बुझा, जो बात है उसको खोल करके बयान कर। फकीर तेरी हर बात सुनने को और दरगुजर करने को तैयार है। उसने अपना हाथ चादर की ओर से निकाला तो कहने लगा हुजूर खुश्क हो गया, उठता ही नहीं, हुजूर तकलीफ में हूँ, आजमाइश में हूँ। हुआ दरअसल ये था कि मैंने ना वो मैंने सिक्के उठाते उठाते ना आपसे नजर बचा के कुछ ज्यादा उठा लिए थे, तो आपकी नाजायज दौलत, मैंने आपकी दौलत को नाजायज हासिल कर लिया था, तो हुजूर उस सबब से मेरा हाथ छल हो गया, मुझे उतने लेने चाहिए थे जितने मेरे बनते थे, मैंने नाजायज पैसे ले लिए। ख्वाजा अजमेर फरमाने लगे दुनियादार है तो अभी तक दुनियादारी में ही अड़ा हुआ।